रुए ज़मीन की पैदाइश से बहुत पहले, जब कायनात में सिर्फ नूर था, फरिश्ते थे और अल्लाह की अज़मत का जलाल था, उस वक्त एक ऐसा फैसला हुआ जिसने पूरी कायनात की तकदीर बदल दी। एक ऐसी मखलूक की तख्लीक का ऐलान जो ज़मीन पर अल्लाह की नुमाइंदगी करेगी, जो आज़ादी के साथ फैसले करेगी, जो गुनाह भी करेगी और तौबा भी, जो गिरेगी भी और उठेगी भी। ये कहानी हम सब की शुरुआत है, हमारी अस्ल है, हमारी पहचान है। अल्लाह ताला ने फरिश्तों के सामने ऐलान फरमाया कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। कुरान मजीद में सूरह बकरा की आयत नंबर 30 में ये वाक़या बयान हुआ है, जहाँ अल्लाह फरमाते हैं कि जब तेरे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। ये लफ्ज़ खलीफा बहुत अहम है, क्योंकि इसका मतलब है नुमाइंदा, वो जो अल्लाह के अहकामात को ज़मीन पर नाफिज करे। फरिश्तों ने जो सवाल किया वो एतराज़ नहीं था, बल्कि हैरत और इस्तिफसार था। उन्होंने अर्ज़ किया कि क्या तू ऐसे को पैदा करेगा जो ज़मीन में फसाद करे और खून बहाए, जबकि हम तेरी हम्द के साथ तस्बीह करते हैं और तेरी तक़दीस बयान करते हैं। फरिश्तों का ये सवाल किसी पिछली मखलूक के मुशाहिदे पर मबनी था। बाज़ मुफस्सिरीन कहते हैं कि ज़मीन पर इंसान से पहले जिनों की एक नस्ल आबाद थी, जिन्होंने फसाद और खून रेज़ी की थी। इसीलिए फरिश्तों को अंदाज़ा था कि ये नई मखलूक भी ऐसा कर सकती है। लेकिन अल्लाह का जवाब हिकमत से भरा था। अल्लाह ने फरमाया कि मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। ये जवाब इंसानी तख्लीक के पीछे छिपी हिकमतों की तरफ इशारा था, उन सलाहियतों की तरफ जो इंसान में रखी जाने वाली थीं, और उस अजीम मकसद की तरफ जिसके लिए इंसान को पैदा किया जाना था। अल्लाह ताला ने इंसान की तख्लीक का आगाज़ मिट्टी से किया। कुरान मजीद में मुख्तलिफ जगहों पर इंसान की तख्लीक के मराहिल बयान हुए हैं। सूरह मोमिनून में है कि हमने इंसान को मिट्टी के खुलासे से पैदा किया। एक और जगह अल्लाह फरमाते हैं कि हमने इंसान को सड़ी हुई काली मिट्टी से बनाया जो गारे की शक्ल में थी। हदीस में आता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने आदम को मुट्ठी भर मिट्टी से पैदा किया जो उसने पूरी ज़मीन से ली थी। इसीलिए आदम की औलाद मुख्तलिफ है, कोई सुर्ख है, कोई सफ़ेद, कोई काला, कोई उनके दरमियान, कोई नर्म मिजाज है तो कोई सख्त। ये हदीस सही है और इससे पता चलता है कि इंसानों में जो तनव्वो है वो इसी मिट्टी की वजह से है जो मुख्तलिफ जगहों से इकट्ठी की गई थी। अल्लाह ने मिट्टी से एक मुजस्समा बनाया, इंसानी शक्ल का, मुकम्मल जिस्म, हाथ पाँव, आँखें, कान, दिल, दिमाग, हर उज़्व अपनी जगह पर। यह मुजस्समा कुछ अरसे तक खुश्क होने के लिए छोड़ दिया गया। इब्लीस जो उस वक्त फरिश्तों के साथ इबादत करता था, इस मुजस्समे को देखता रहा, इसके इर्द गिर्द घूमता रहा, इसके अंदर झांकता रहा, क्योंकि ये खोखला था। इब्लीस ने देखा कि ये मखलूक कमज़ोर नज़र आती है, अंदर से खाली है, और उसने अपने दिल में इसे हकीर समझा। ये वो पहला लम्हा था जब इब्लीस के दिल में तकब्बुर की इब्तिदा हुई। वो सोचने लगा कि मैं इससे बेहतर हूँ, ये तो सिर्फ मिट्टी का पुतला है। फिर वो अजीम लम्हा आया जब अल्लाह ताला ने अपनी रूह इस मुजस्समे में फूंकी। कुरान में है कि जब मैं इसे दुरुस्त कर दूं और इसमें अपनी रूह फूंक दूं तो तुम सब इसके लिए सजदे में गिर जाना। ये सजदा इबादत का नहीं था, बल्कि ताज़ीम और इकराम का था, अल्लाह के हुक्म की तामील का था। जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम में रूह फूंकी तो सबसे पहले उनके सर में ज़िंदगी आई। उन्होंने छींक मारी और अल्हम्दुलिल्लाह कहा। फिर आहिस्ता आहिस्ता ज़िंदगी पूरे जिस्म में दौड़ गई। जब ज़िंदगी उनकी आंखों तक पहुंची तो उन्होंने जन्नत के फल देखे और फौरी तौर पर खाने की ख्वाहिश हुई। इंसान की फितरत में जल्दी और ख्वाहिश रखी गई थी। जब पूरी रूह जिस्म में दाखिल हो गई तो आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखें खोलीं और कायनात को देखा। वो खड़े हुए, अल्लाह की कुदरत से उन्हें चलना, बोलना, समझना सब कुछ आ गया। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो। कुरान में है कि सब फरिश्तों ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। उसने इनकार कर दिया और तकब्बुर किया और काफिरों में से हो गया। इब्लीस ने कहा कि मैं इसे सजदा नहीं करूंगा, मैं इससे बेहतर हूं। तूने मुझे आग से पैदा किया और इसे मिट्टी से। ये पहला गुनाह था, पहली नाफरमानी थी, और ये तकब्बुर से पैदा हुई। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके दिल में राई के दाने बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। इब्लीस का तकब्बुर उसकी तबाही का सबब बना। अल्लाह ने इब्लीस से पूछा
کہ تجھے کس چیز نے روکا کہ تو سجدہ نہ کر جب میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ ابلیس نے اپنے تکبر کو دہرایا اور کہا کہ میں اس سے بہتر ہوں۔ اللہ نے فرمایا کہ یہاں سے نکل جا، تجھے یہاں تکبر کرنے کا کوئی حق نہیں، نکل جا، تو ذلیل ہونے والوں میں سے ہے۔ ابلیس کو جنت سے نکال دیا گیا اور وہ رحمت سے محروم ہو گیا، لیکن اس نے ایک درخواست کی۔ اس نے کہا کہ مجھے قیامت کے دن تک مہلت دے دے۔ اللہ نے اسے مہلت دے دی تاکہ انسان کی آزمائش مکمل ہو۔ ابلیس نے اسی وقت اعلان کر دیا کہ میں تیری راہ راست پر بیٹھوں گا، میں انسانوں کو بہکاؤں گا، ان کے آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے آؤں گا اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ یہ تھا انسان کا کھلا دشمن، وہ دشمن جو قیامت تک انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان انسان کے خون میں اس طرح دوڑتا ہے جیسے خون دوڑتا ہے۔ یہ ایک مسلسل جنگ ہے جو ہر انسان کو لڑنی ہے۔ اب آدم علیہ السلام کی عظمت کا اگلا مرحلہ شروع ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ایسا علم عطا کیا جو فرشتوں کو نہیں دیا گیا تھا۔ قرآن میں ہے کہ اللہ نے آدم کو تمام چیزوں کے نام سکھائے، پھر انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا کہ اگر تم سچے ہو تو مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ فرشتوں نے ادب سے عرض کیا کہ سبحانک، تو پاک ہے، ہمیں کوئی علم نہیں سوائے اس کے جو تو نے ہمیں سکھایا ہے، بے شک تو ہی علم والا اور حکمت والا ہے۔ پھر اللہ نے آدم سے فرمایا کہ انہیں ان چیزوں کے نام بتا دو۔ آدم علیہ السلام نے تمام چیزوں کے نام بیان کر دیے، ہر چیز کی خصوصیت، اس کا مقصد، اس کا استعمال۔ یہ علم کی فضیلت تھی جو انسان کو دی گئی۔ اللہ نے فرشتوں سے فرمایا کہ کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی چھپی ہوئی چیزیں جانتا ہوں اور جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو چھپاتے ہو۔ یہ آیت انسان کی برتری کو واضح کر رہی تھی، لیکن یہ برتری علم کی وجہ سے تھی، تکبر کی وجہ سے نہیں۔ علم انسان کی سب سے بڑی دولت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ جو علم کی طلب میں راستہ اختیار کرتا ہے، اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ آدم علیہ السلام کو یہ علم دینا انسانیت کو یہ پیغام تھا کہ تمہاری قدر علم سے ہے، عمل سے ہے، عقل کے استعمال سے ہے۔ اللہ نے انسان کو سوچنے، سمجھنے، فیصلہ کرنے کی صلاحیت دی۔ اب آدم علیہ السلام تنہا تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان میں رفاقت کی ضرورت رکھی تھی۔ جنت میں انہیں نیند آئی اور جب وہ بیدار ہوئے تو ان کے پاس ایک عورت بیٹھی تھی، ان کی بیوی حوا علیہ السلام۔ قرآن میں ہے کہ اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا۔ حوا علیہ السلام کو آدم کی بائیں پسلی سے پیدا کیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کے ساتھ بھلائی کی وصیت کرو، کیونکہ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے اور پسلی میں سب سے زیادہ ٹیڑھا حصہ اوپر کا ہے۔ اگر تم اسے سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو توڑ دو گے، اور اگر چھوڑ دو گے تو ٹیڑھی رہے گی۔ بس عورتوں کے ساتھ بھلائی کی وصیت کرو۔ یہ حدیث انسانی رشتوں کی نزاکت اور سمجھداری کی تعلیم دیتی ہے۔ آدم اور حوا علیہم السلام کو جنت میں رہنے کا حکم دیا گیا۔ قرآن میں ہے کہ اے آدم، تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور جہاں سے چاہو کھاؤ، لیکن اس درخت کے قریب مت جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ یہ حکم واضح تھا، سیدھا تھا اور آزمائش کا حصہ تھا۔ جنت میں بے شمار درخت تھے، بے شمار پھل تھے، لیکن ایک درخت ممنوع تھا۔ یہ آزمائش تھی اطاعت کی، صبر کی، ارادے کی۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما اور دیگر صحابہ سے مروی ہے کہ یہ ممنوع درخت انگور کا درخت تھا۔ بعض نے کہا گیہوں کا، بعض نے انجیر کا۔ اصل میں یہ بحث اہم نہیں، اہم یہ تھا کہ اللہ نے منع کیا تھا۔ آدم اور حوا علیہم السلام جنت میں خوشی سے رہ رہے تھے، کوئی دکھ نہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی بھوک نہیں، کوئی پیاس نہیں۔ لیکن ابلیس موقع تلاش کر رہا تھا۔ اس نے قسمیں کھا کر کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ قرآن میں ہے کہ شیطان نے ان سے کہا کہ تمہارے رب نے تمہیں اس درخت سے صرف اس لیے منع کیا ہے کہ کہیں تم فرشتے نہ بن جاؤ یا ہمیشہ رہنے والوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ یہ جھوٹ تھا، دھوکہ تھا، قسمیں تھیں۔ اس نے کہا کہ میں تمہارا نصیحت کرنے والا ہوں۔ آدم اور حوا علیہم السلام کو اندازہ نہیں تھا کہ کوئی اللہ کے نام پر جھوٹ بول سکتا ہے۔ ان کی فطرت پاک تھی، سادہ تھی۔ شیطان کی چالاکی کامیاب ہو گئی۔
आहिस्ता आहिस्ता उसने उनके दिल में ख्वाहिश पैदा की, शक डाला और आखिरकार वो दोनों उस दरख्त के पास गए और उसका फल खा लिया। कुरान में है कि शैतान ने उन्हें धोखा देकर इस दरख्त की तरफ माइल कर दिया। जैसे ही उन्होंने फल खाया, उनकी शर्मगाहें उन पर जाहिर हो गईं। जन्नत का लिबास जो उनके जिस्मों को ढांपता था वो उतर गया। वो घबरा गए, शर्मिंदा हुए और जन्नत के पत्ते तोड़ तोड़ कर अपने जिस्मों पर लगाने लगे। ये पहली बार था कि उन्हें नदामत का एहसास हुआ, गलती का एहसास हुआ, शर्म का एहसास हुआ। अल्लाह ने उनको पुकारा और फरमाया कि क्या मैंने तुम्हें इस दरख्त से मना नहीं किया था और तुम्हें नहीं बताया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। इस लम्हे में आदम और हव्वा को अपनी खता का एहसास हुआ, लेकिन फ़र्क ये था कि इब्लीस ने गलती करने के बाद इनकार किया, दलीलें दी, अपने आप को सही साबित करने की कोशिश की, लेकिन आदम और हव्वा ने फौरी तौर पर अपनी गलती तस्लीम कर ली।